अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, चैनल स्पॉटलाइट व्यूअर्स अगेन क्वाइट वेलकम टू यू। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पे आप फनून लतीफ़ा से मुतल्लिक ऐसे जानदार व्यूज़ जान पाते हैं जो सरासर तकनीकी होते हैं, और हमारी सिरे से ये कोशिश होती है कि जो फ़न पारा आपके सामने पेश किया जाए वो विदाउट प्रेजुडिस हो और मौजूदा मौजू पर कभी इस अंदाज में और इन अल्फाज के साथ आपके सामने पेश ना हुआ हो, ताकि आपके तई हमारी इनफरादियत बरकरार रहे जो कि एक माकूल फ़न पारे का खासा होती है। But we again beseech you to be generous, to subscribe our channel so as to render you some sort of ease and knowledge, and also be generous to donate to those who have badly been affected by the disastrous breakout of coronavirus, who are standing on the brink of the dissolution and are desperately relying upon your generous hands. अरे ये तो सारी स्पीच इंग्लिश में हो जाएगी। व्यूअर्स, गवर्नमेंट खुदा से लिखवा कर नहीं लाई कि उसी ने आपको इस मुसीबत से बचाना है। साहिब तौफीक लोग भी उन नादारों और लाचारों की मदद कर सकते हैं जो बेचारे लॉकडाउन की वजह से घरों में बैठ गए हैं। इस हवाले से हमारी साहिब तौफीक हजरात से पुरजोर अपील है कि ये तमाम दौलत ज़मीन की है और ज़मीन पर ही रह जाने वाली है। खुदा के सामने सिर्फ आप और आपके अमाल के सिवा कुछ ना होगा। हमारी आज की स्पीच जियो टीवी पर नश्र होने वाले ड्रामे दीवानगी पर है। ड्रामे का अनुमान दीवानगी दो तरह से सती है, एक ममासलत के अतबार से और दूसरा मानवी एतबार से। ममासलत का तो यह है कि पाकिस्तान और इंडिया में इस नाम से फिल्म्स बन चुकी हैं, और मानवी एतबार का तस्करा कुछ यूँ है कि यहाँ अनुमान दीवानगी अपने मानी की असल लज्जत से ही आ रही है। ड्रामे की कहानी अपने अनुमान से हटी हुई महसूस होती है। तहरीर निगारों के उन्वानात पर गिरफ्त ना कर पाने की एक बड़ी वजह यह भी हो सकती है कि OSTs पहले बनाए जाते हैं और फिर OST को सामने रख कर कहानी बनती है। व्यूअर्स, वहाँ कहानी के प्लॉट का सुराग लगाना खासा मुश्किल हो जाता है जहाँ उन्वान का सुराग भी ना मिलता हो। OST महज तजस्सुस के अंसर को बरकरार रखने के लिए मर्दाना आवाज़ में है, जबकि OST हीरोइन से मुतल्लिक है। व्यूअर्स के सस्पेंस के साथ साथ स्क्रीन सस्पेंस का इस्तेमाल भी किया गया है, जहाँ हीरोइन भी नहीं जानती कि वो क्या गलती करने जा रही है। ड्रामे का OST बज़ाहिर नजर आने वाले हीरो की गैर वाज़िया या झूठी दीवानगी पर हीरोइन के अफसोस का इज़हार है। यानी ड्रामे का उन्वान सती मानों में इस्तेमाल किया गया है, जिसका वजूद ना होने के बराबर है। यह दीवानगी की व्यूअर्स कौन सी किस्म है? ये तस्खीर कर लेने का जुनून है या महज पा लेने की हवस? शायद तहरीर निगार खुद भी इस हवाले से बासिया नहीं। फिर किरदारों के गिरगट की तरह बदलते हुए रवैये भी बेजा किस्सों को कुदरती तौर पर पैदा कर देते हैं, जिसकी वजह से कहानी का प्लॉट गैर वाजिया नजर आने लगता है और फिर गौर करने पर कमज़ोर सा भी महसूस होता है। व्यूअर्स, मशहूर यूनानी फ़लसफ़ी अरिस्टोटल यानी अरस्तु अपनी किताब पोएटिक्स में प्लॉट की तारीफ़ कुछ यूँ करता है: दैट प्लॉट इज़ अ सेट ऑफ इवेंट्स एंड सिचुएशन artistically rendered and diametrically arranged. Aristotle is of the view that plot should be a complete whole and it must have organic unity, in line with the living organism which does not admit of an addition, omission and any transposition without affecting natural unity. Aristotle के मुताबिक सूरत हाल और वाक़यात का ऐसा मजमूआ जो फ़नकाराना तौर पर एक दूसरे के साथ बाहम मरबूत इस तरह से हो कि ममासलत के साथ साथ ये सूरत हाल और वाक़यात बराबरी की बुनियादों पर एक दूसरे से अपने हुज्म और कुत्र के एतबार से मुतज़ाद भी हों। व्यूअर्स, अरिस्टोटल कहानी के प्लॉट को इंसानी जिस्म से तस्वीर देता है, जिसमें बेजा इजाफे, हज़फ या तब्दीली से उसके तवाज़न में बिगाड़ पैदा हो जाता है। यानी प्लॉट में इजाफे, हज़फ या तब्दीली कहानी को मुतासर किए बिना नहीं रह सकते। अरिस्टोटल की इस तारीफ की रोशनी में दीवानगी के प्लॉट का सुराग भी एक मुश्किल मरहला रहा है। हीरोइन के पास होशस होने की वजह से हीरो के दानिस्ता बस में बार बार सफ़र करने की सूरत हाल इंडिया की एक फ़िल्म अंजाम से मुमासलत रखती है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वहाँ हवाई जहाज़ था और यहाँ बस है। इसी सफ़र के दौरान नगीन यानी हीरोइन से एक मुसाफिर बदतमीज़ी करता है, जिसका नगीन उसे मुँह तोड़ जवाब देती है। सुल्तान यानी हीरो ये मंजर देखकर मुस्कुराता है, गोया कि वो हीरोइन की बातनी खूबसूरती का भी कायल हो गया हो। फिर भी हीरो सुल्तान भरे बस स्टैंड पर नगीन का हाथ पकड़ते हुए ज़रा भी नहीं सोच पाता कि नगीन जैसे बुलंदबाला किरदार की हामिल लड़की किस किस्म के रद्द-ए-अमल का इजहार कर सकती है। एक ख़ानदानी सियासतदान जो एक कामयाब बिजनेसमैन भी है, जो वल्लाह आलम कैसी मोहब्बत अपने दिल में लिए हुए है कि थप्पड़ खाने के बाद नगीन के बुलंदबाला किरदारियत पर सोचने की बजाय जनाब इज़्ज़त माब सुल्तान साहब बदले पर उतर आते हैं। दूसरी तरफ मोहतरमा नगीन भी सुल्तान साहब से दो जूते आगे ही नज़र आती हैं, जो ये जानते हुए भी कि मोहब्बत के पैगाम ना मानने पर मर्द औरतों के चेहरों पर तेज़ाब गिरा देते हैं, हाथ पकड़ने पर भरे बस स्टैंड पर बेदरेक थप्पड़ मार देती है। फिर थप्पड़ से पहले की जाने वाली दीवानावार मोहब्बत में सुल्तान नगीन की तारीफ़ के हवाले से दादी जान को उसकी खूबसूरती के सिवा कुछ और नहीं बता पाता, जबकि महबूब की तारीफ़ में तो आशिक आसमान से कलाबे मिला देते हैं और अक्सर सामने वाला बस बस तारीफ़ें ही करोगे या मिलवाओगे भी जैसे मकालमात से आशिक को चुप करवा देता है। यूँ व्यूअर्स, मकालमात पर भी कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी गई। और तो और सुल्तान साहब के सामने जब नगीन यानी उनका महबूब बुरके में सामने आता है तो सुल्तान साहब दीवाना वार मोहब्बत करने के बावजूद अपना महबूब पहचान नहीं पाते, जबकि सच्चे आशिक तो महबूब की आंखें, हाथ और यहाँ तक के साए भी पहचान जाते हैं।
اس مقام پر ایک شاعر کا شعر یاد آ جاتا ہے کہ تیرے قدموں کی آہٹ سے تجھے ہم جان لیتے ہیں، تجھے اے زندگی ہم دور سے پہچان لیتے ہیں۔ یہی نہیں ویوز، نگین یعنی ہیرون کا کردار بھی سمندر کی لہروں پر ہچکولے کھاتی ہوئی کشتی کی طرح دکھائی دیتا ہے۔ پہلے محترمہ سیلی کی تیزاب میں جھلسی ہوئی لاش کو دیکھتے ہی میڈیا کے سوالات سے گھبرا کر بہت زیادہ نازک اندام بنتے ہوئے کانوں پر ہاتھ رکھ لیتی ہے، مگر پھر حیران کرتے ہوئے میڈیا کے سامنے اپنے گھر والوں کے خلاف جا کر ساری کی ساری داستان بیان کر دیتی ہے۔ ویوز، میڈیا کے سامنے چلے جانا پھر بھی اتنا غیر منطقی نظر نہیں آتا، مگر پھر ایسے نڈر اور بے باک کردار کا جو بار بار تھپڑ مار دیتا ہے اور میڈیا کے سامنے جانے کا حوصلہ رکھتا ہے کہ میڈیا کے سوالات کے جواب میں کانوں پر ہاتھ رکھنا قطعی طور پر غیر منطقی نظر آتا ہے۔ یہ غلطی سراسر ہدایت کار کے کھاتے میں جاتی ہے۔ ویوز، پھر نگین سلطان کے دکھاوے کے حسن سلوک پر یہ تو ضرور سوچتی ہے کہ اس نے اسے تھپڑ مار کر غلطی کی ہے، مگر پھر حیرت ہوتی ہے کہ اس کا ذہن اس طرف نہیں جاتا کہ سلطان تھپڑ کا بدلہ بھی لے سکتا ہے، اور یہ شک اس کے ذہن میں خود کلامی کی ترکیب کے ذریعے سے بھی منظر پر ابھر کر سامنے نہیں آتا۔ ویوز، کیونکہ انسانی ذہن میں ایسے حالات کے حوالے سے اچھی اور بری دونوں سوچیں آتی جاتی رہتی ہیں، یوں تحریر نگار اپنے کرداروں کی نفسیات کا بھی باہر طور جائزہ لیتا ہوا نظر نہیں آتا۔ پھر نگین جیسی مقتبس طبقے کی لڑکی پر اس وقت بھی غیر منطقی طور پر جوں بھی نہیں رینگتی جب سلطان جیسا امیر ترین اور وجیحہ نوجوان بارش سے بھیگی ہوئی رات میں اپنی قیمتی گاڑی کے اوپر لیٹ کر اپنی محبت کا یقین دلانے کی کوشش کرتا ہے، اور جبکہ وہ اسے وقتاً فوقتاً کھڑکی سے دیکھتی بھی رہتی ہے۔ ویورز، یہ وہ موقع ہوتا ہے جہاں سنگ دل سے سنگ دل محبوب بھی چاہت کو قبول کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اگر نگین اسے کھڑکی سے بار بار باہر نہ دیکھتی رہتی تو پھر ایک علیحدہ بات تھی۔ ویورز، 11ویں قسط میں کہیں جا کر نگین یعنی ہیرون کے اغوا کا قصہ پلاٹ کی صورت میں ابھرتا ہے، جس کے ساتھ اغوا کے منطقی نتائج کے اعتبار سے ہیرون کی زندگی میں آگے آنے والی تکلیف کی ضمنی قصوں کی گتھیوں نے بھی نوکیلے خاردار چہرے نکال لیے ہیں۔ سلطان کا نگین کی جسمانی عزت خراب نہ کرنا بھی اس کے اغوا کے بعد سطحی ہی معلوم ہوتا ہے، کیونکہ جس طرح سلطان نگین کی روحانی اور معاشرتی عزت کو داغدار اور ملیا میٹ کر دیتا ہے، اس کے کردار کی تبدیلی بھی منطقی طور پر نگین کے دل میں دوبارہ جگہ نہیں بنا سکتی۔ اس ڈرامے میں آئرانی آف کریکٹر یعنی کرداروں کا امید سے علیحدہ نکل آنا استعمال ہوا ہے۔ پھر کہنا پڑے گا کہ سطحی سی دلچسپی کو برقرار رکھنے کے لیے سلطان کے چچا اور ان کی بیٹی کی حرکات و سکنات پر کیمرہ ڈالا جاتا ہے۔ سینز میں مجموعی اعتبار سے حد سے زیادہ پاسز دیے گئے ہیں، یعنی ویورز، سینز کے ختم ہو جانے کے باوجود بھی کیمرہ کٹ نہیں کیا جاتا۔ 14ویں قسط تمام کی تمام ہمسایہ ملکی فلم دل والے دلہنیا لے جائیں گے کا چربہ نظر آتی ہے۔ ہنسی کے ساتھ ساتھ حیرت بھی ہوتی ہے کہ نئے آنے والے ہیرو کے ساتھ نگین یعنی ہیرون کے ٹکراتے ہی OST کی بانسری بجا دی جاتی ہے۔ حالانکہ بانسری کا تعلق پہلے بظاہر نظر آنے والے ہیرو سلطان کے ساتھ دکھایا گیا ہے، جبکہ OST کے اشعار کے مطالب بھی اسی سلطان کی بے وفائی سے متعلق ہیں۔ گو کہ کہانی کے ایڈیٹر نے دوسرا میوزک بھی دیا ہے، مگر نئے ہیرو کے ساتھ نیا میوزک پہلے دینا بنتا ہے، بعد میں نہیں۔ کہانی میں بے جا ضمنی کرداروں کی بھرمار ہے، جس کے ساتھ بے جا ضمنی قصوں کا ہو جانا لازمی ہے۔ یہ کہنا بھی بے جانا ہوگا کہ مرکزی پلاٹ کے ساتھ ساتھ طویل داستانوں کی طرح سب پلاٹس کا بوجھ بھی کہانی پر لاد دیا گیا ہے۔ ڈرامے کی طرز تحریر انڈین ڈرامے سوپ سے مماثلت رکھتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ ممکن ہے یہ ڈرامہ بھی کئی اقساط پر مشتمل ہو۔ اقساط کے زیادہ ہونے کی ایک منطقی وجہ یہ بھی ہے کہ غیر ضروری طور پر پرانی قسط کا کافی حصہ نئی قسط کے ساتھ دکھا دیا جاتا ہے، جس سے اقساط آسانی سے بڑھ جاتی ہیں۔ یہ کیب کے اس غیر ضروری طویل دورانی کی غلطی ایڈیٹر کے سر سے ہوتی ہوئی ہدایت کار کے پاس آ کر رک جاتی ہے۔ ان تمام کوتاہیوں کے باوجود تحریر نگار معاشرے کی لاقانونیت پر بڑے خوبصورت انداز میں تنقید کرتا ہے، جہاں دن دہاڑے کبھی لڑکیوں پر تیزاب گرا دیا جاتا ہے، کبھی ان کا بے دریغ ہاتھ پکڑ لیا جاتا ہے اور کبھی انہیں اغوا کر لیا جاتا ہے، مگر کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ Now we would like to depart from you. We will come again along with our next video. Till then, bye. Allah Hafiz. Take care of yourself and may Allah save you and your families from this calamity and disaster coronavirus, which is hovering over our heads.